अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज के साथ हाजिर खिदमत है। चीज़ें बहुत तेज़ी से तब्दील हो रही हैं और मैं कोशिश करता रहता हूँ कि उनका अहाता अब तक करता रहूँ। आज ज़रा जहाँ मैं बैठा हूँ ज़रा थोड़ा सा शोर ज़्यादा हो, माइक नहीं लगा तो मैं माजरत चाहूँगा पहले ही, लेकिन ये प्रोग्राम सुनना बहुत आम है। बहुत सी चीज़ें हैं। एक तो ना इमरान रियाज के बारे में बहुत सी बातें चल रही हैं और बहुत से प्रोग्राम भी सामने आ गए हैं जहां इमरान रियाज साहब के हवाले से बताया गया कि वो कहीं किसी जगह पर मौजूद है। देखिए, मैं इस बारे में तो कोई बात अभी इसलिए नहीं करना चाहता कि ये तो रिकवरी होने के बाद चीज़ें सारी सामने आनी है, लेकिन जहां कहीं भी है इमरान रियाज की जब वापस आए तो इसकी तहकीक ज़रूर होनी चाहिए कि वो कहाँ थे, किस हालत में थे, कौन लेकर गया था, क्यों लेकर गया था। ये चीज़ें सारी सामने आनी चाहिए ताकि ये जो कन्फ्यूजन है ये ना रहे। अब बातें बहुत सी हो रही हैं। ये मेरा भी सख्त रवैया इस हवाले में रहा, लेकिन मेरा तो कंसर्न है ना जी, बुनियादी हक है इंसान यहाँ पर, राइट टू लाइफ, राइट टू लिबर्टी है, आप क्वालिटी ऑफ लाइफ है, आप आर्टिकल 10 की बात कर रहे हैं। डिटेंशन ऐसे नहीं रख सकते, डिटेंशन करना है तो कानून बड़ा वाजी है, मगर जब आप इस तरह का काम करेंगे तो कल फिर जवाबदेही तो इस हवाले से होनी ही होनी है। तो इसलिए दुआ गो है और इंशाल्लाह इमरान रियाज 13 तारीख आई खड़ी है सर के ऊपर और बहुत से सवाल आ रहे हैं। अभी तक कोई ऐसी बात तो सामने नहीं आ सकी है, कोई ताकीक हुई हो, कोई आया हो, कोई रिकवरी हो, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी रिकॉर्ड के ऊपर आ गई हैं कि जो बहुत सी कंट्रोवर्सीज सामने आ चुकी हैं। चीज़ें तो बहुत सी पता है, बहुत से लोगों को पता है, मुझे भी पता है, लेकिन मैं अभी ऐसी बात कोई करना नहीं चाहता। इमरान रियाज की बातयाबी बहुत हमारे लिए अजीज है, हमारे लिए अजीज है, लेकिन जहां कहीं भी है अपने तक तो छुप नहीं सकता ना जी। और ये इल्जाम लगाना कि वो अपने तक छुप के बैठा हुआ था, किसी मजबूरी के तहत अगर बात करें तो वो अलहदा है, लेकिन पाकिस्तान में आवाज बंद की गई है, जुबान आप बात कर नहीं सकते। आपके लिए कितने तंगी है कि आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि मुल्क में हालात किस सिमत में जा रहे हैं। दुआ कीजिएगा, इंशाल्लाह उम्मीद तो बड़ी है, लेकिन इस मुल्क को आगे ले जाने के हवाले से बहुत से सवालात हैं जिसका जवाब चाहिए। वो G20 के बारे में नवाज शरीफ बड़ी बातें कर रहे हैं कि जनाब 2017 का तसलसल चलता रहता। अच्छा, क्या 2017 का तसलसल चलता रहता? कुछ मैं एक सवाल है, शायद पता ही नहीं है, क्या इमरान खान ने ऐसा क्या कर दिया जितना काम इकोनॉमी या इमरान खान के दौर में कोविड के दिनों में बेहतर और स्टेबल रही है? क्या इनके पास एजेंडा था? अगर एजेंडा होता तो 17 महीने में आज अब कौम क्यों ना सवाल करे। आज चेयरमैन नैब के बाद अगर देखा जाए, चेयरमैन नैब फारग हुआ ना जी, उसके बाद प्रोसिक्यूटर जनरल ने इस्तीफा दे दिया, फिर जाहिर शाह ने भी इस्तीफा दे दिया जो डिप्टी चेयरमैन नैब है। आखिर कौन लाए, लोग लाए जा रहे हैं और वो करना क्या चाहते हैं? अब नैब में जितनी तरामीम है वो दिन दूर नहीं है कि जहां वो सारी की सारी सवाल ये है कि अब नैब में जो अगली तैनाती है क्या वो निगरान सेटअप कर सकता है? तो सवाल है, नहीं कर सकता। मैं बड़ा क्लियर हूं इस हवाले से। नैब में जितनी भी तैनाती हैं वो होंगी, वो सारी गैर कानूनी होंगी। इस वक्त जो भी आपने करना है ये तो अब जो मुंतखब हुकूमत है ना, 90 दिन का ऐसे तो नहीं कहा गया हुआ ना, मैक्सिमम। हालांकि ये 60 दिनों के अंदर इंतखाबात होने हैं और वो मैं बात कर लूँ, लेकिन मैं पहले जो बात G20 के हवाले से नवाज शरीफ ने बड़ी बात कही है। उन्होंने अपनी बेगम साहबा दी, अफसोस और दुख अपनी जगह, हर एक के जाने पे अफसोस तो है, लेकिन G20 को स्पेस पे उन्होंने कहा कि अब जो इजलास है, क्या है आपके पास, है क्या बाय द वे नवाज शरीफ साहब, ये आप बता दें, आप बताएं कि कहाँ कहाँ इमरान खान ये ग्रोथ के नेगेटिव पॉइंट थे, कहाँ उसने कोताहियां की, कहाँ गलतियां की, और 17 मई में आपने क्या इस कौम को दिया है, क्या जुल्म किया है। आपके भाई और आपके साथ 13 सियासी जमातें जो 14 बैठी रही हैं, उन्होंने इस मुल्क के लिए क्या गड़े खोदे हैं, जरा वो भी तो बता देना। और हालत यहाँ पर ये है कि आप देखें, महंगाई के खिलाफ अभी आपने देखा होगा मालाकांड में पुरअमन कारकुनों पर इंतजामिया और लेविज ने फायरिंग और लाठी चार्ज किया गया। उसकी जितनी भरपूर मजम्मत की जाए वो उतनी कम है। लेकिन ये सारा कुछ यानी जितने लोग यहाँ गुर्बत से मर रहे हैं, गुर्बत की लाइन से चले गए हैं, आम आदमी के लिए जो जो जिंदगी गुजारने के हैं वो दरवाजे बड़े यानी कम होते जा रहे हैं। और अगली जो बात है, मैं इस पर बात करना बड़ा जरूरी है। चौधरी परवेज लाई के हवाले से जो इस्लामाबाद आईजी पेश नहीं हुए, उनके खिलाफ काबिल जमानत वारंट जारी कर दिया। जस्टिस वकास रऊफ साहब के, मिर्जा वकास रऊफ के पास ये केस की समाअत हुई। डीआईजी ऑपरेशन अली नासर रिजवी और डीआईजी इन्वेस्टिगेशन इमरान किश्वर अदालत में पेश हुए, जवाब जमा कराया
اور اپنا گزشتہ سماعت میں بھی لاہور ہائی کورٹ کے روبرو پیش نہیں ہوئے تھے آئی جی عدالت میں ہمیں مناسب نہیں لگے گا کہ آئی جی اسلام آباد کو ہم کسی اور طریقے سے بلائیں. اگر اللہ تعالیٰ نے کسی کو عزت دیا اسے برقرار رکھے. سرکاری وکیل نے بتایا کہ ایس پی سیکورٹی لاہور ہائی کورٹ عمران حسن نے معاملے پر تحقیقات کی ہے. اسلام آباد پولیس نے پرویز الہی کو قانون کے مطابق گرفتار کیا اور آئی جی پولیس پیش نہ ہوئی اور نہ ہی جواب داخل کرایا. افسران نے توہین عدالت شوکاز نوٹس کے جوابات داخل کرا دیے. لاہور والوں نے آئی جی پنجاب نے عدالت پر معاملے کی انکوائری کر کے رپورٹ پیش کی اور انہوں نے کہا قانون کے تحت گرفتاری پیش کی ہے اور پولیس افسران نے لاہور ہائی کورٹ کے احمد کی خلاف ورزی جو ہے نا بالکل بڑا واضح طور پر اس پر عمل درآمد کیا ہے. اب یہاں پولیس افسران کو عدالت نے گھر پہنچانے کا حکم دیا تھا. دونوں پولیس افسران کی موجودگی میں چودھری پرویز الہی کو اٹھا لیا گیا اور دونوں پولیس افسران نے عدالتی حکم کے برعکس چودھری پرویز الہی کی حفاظت نہیں کی گئی. اب یہاں یہ توہین جو اس لیے توہین عدالت کی کارروائی جو کی ہے 18 ستمبر تک سماعت ملتوی ہوگی. اب یہاں 3-4 بڑے اہم سوال ہیں. ایک تو پہلی بات ہے کہ انہوں نے ڈیٹینشن آرڈر پہ اپنا نا مینٹیننس آف پبلک آرڈر ایم پی او کے تحت اٹھایا. اب ایم پی او کے تحت اٹھایا تو اسلام آباد میں تو ہے نہیں. وہ اگر لاہور سے آپ نے کسی کو بھی گرفتار کرنا ہے تو لے کے جانا ہے تو ٹرانزٹری ریمانڈ دیا جاتا ہے یہاں پر. آپ ڈیٹینشن آرڈر میں آپ آ کے نہیں پکڑ کے لے سکتے. ڈیٹینشن تھا تو ڈیٹین کرنے کے لیے حکومت پنجاب ہے وہ کرنا ہے. یعنی ان کو لے کر اسلام آباد کی پولیس نے لے گئی, یہ بھی غیر قانونی ہے. یہ بھی مینٹیننس آف پبلک آرڈر کا اسلام آباد میں اطلاق نہیں ہے اور اس میں جسٹس میاں گل اورنگزیب آلریڈی اس معاملے کی گہرائی تک جا چکے ہیں. آخر میں جو صدر پاکستان کے حوالے سے میں نے مختلف ٹی وی چینل پہ بھی بات کی ہے اور میں وضاحت کے ساتھ بھی آپ کو بتا دوں, آپ کو وہ سمجھنا ہے بڑا واضح طور پر. اوپر کچھ 2-3 چیزیں بڑی واضح ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ میں جب اسمبلی تحلیل کی تھی نا تو اس وقت باقاعدہ الیکشن کے لیے چیلنج کیا گیا تھا. میں بھی آیا تھا, میں نے بھی منیر احمد کی طرف سے پٹیشن دائر کی تھی اور لاہور ہائی کورٹ نے بڑا واضح, یعنی وہاں کیا ہوا تھا اسمبلی جو ہے نا وزیر اعظم کی وزیر اعلیٰ کی ایڈوائس پہ نہیں ہوئی تحلیل کی تھی. وہ گورنر نے فلکس آف ٹائم 48 گھنٹے بعد آٹومیٹک تحلیل ہو گئی تھی اور آرٹیکل 105-107 کے تحت کہا جناب وہ ڈیٹ نہیں دے سکتے ہیں. لاہور ہائی کورٹ پاس معاملہ ہے. الیکشن کمیشن نے کہا میں نہیں ڈیٹ سکتا, گورنر نے کہا میں نہیں ڈیٹ سکتا. لاہور ہائی کورٹ نے یہ پوائنٹ سیٹل کر دیا تھا کہ گورنر جو ہے وہ چیف الیکشن کمیشن سے مشاورت کر کے ڈیٹ دے. اچھا یہ پھر آپ کو پتا ہے اس پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا تھا. میں نے سیکشن 57 کے تحت صدر کو کہا, صدر نے ڈیٹ بھی دے دی. الٹیمیٹلی معاملہ سپریم کورٹ گیا. سپریم کورٹ نے الیکشن کی ڈیٹ کے حوالے سے جو صدر پاکستان نے ڈیٹ دی تھی اس ڈیٹ کو انڈوز کیا. الیکشن کمیشن نے اس ڈیٹ کو اپنی مرضی سے آگے لے گئے اور وہ معاملہ آیا تو پھر سپریم کورٹ نے بڑا واضح طور پر کہہ دیا کہ الیکشن کمیشن کا کام صرف الیکشن کرانا ہے, تاریخ دینے میں اس کا کوئی دور دور تک ہاتھ نہیں ہے. یہ بھی ریکارڈ کی باتیں ہیں, آپ کے سامنے کی باتیں ہیں. اور اب جو فیصلہ تفصیلی آ گیا اس تفصیلی فیصلے میں بھی یہ بات آ چکی ہے. کیا بتائیں آپ, یعنی وہ باتیں کرنا جو سمجھ سے باہر, جو سمجھ میں آ رہی ہوں. اب صدر پاکستان نے اب وہاں تاریخی طور پر بتاتا چلوں کہ میں سیکشن 57 کو جو ترمیم کی ہے پارلیمان میں بدریتی پر کی ہے انہوں نے, وہ اختیار نہیں ہے. آپ نے آئین کو وائلیٹ کیا. آئین بڑا کلیئر ہے کہ تاریخ دینے کا جو اختیار ہے وہ صدر پاکستان کو ہے. الیکشن کمیشن یہ ڈیٹ دے نہیں سکتا اور اس کی وجہ ہے کہ اس کا کام صرف الیکشن کرانا ہے آئین کے آرٹیکل 218(3) کے تحت. اب تاریخی طور پر میں آپ کو بتاتا ہوں یعنی کیا ہے کیا. اس کے لیے جب جو شہباز شریف تھے وہ اسمبلی وقت سے پہلے تحلیل کرنا چاہتے تھے تو میں نے اس معاملے کو میں نے اٹھایا. کیسے اٹھایا؟ پہلے میں نے 16 جولائی کو لکھا. میں نے وزیر اعظم کو لکھا کہ آپ اسمبلی تحلیل مت کیجئے گا اور وقت کے بھائی 5 سال پورے ہونے والے ہیں. 11 اگست کو پوری اگر ہو رہے تھے تو 9 اگست کو یعنی تحلیل کی. پھر میں نے 24 جولائی کو لکھا. 24 جولائی کے بعد 9 اگست کو تحلیل کر دی. پھر صدر پاکستان کو لکھا. پھر الیکشن کمیشن کو میں نے کہا. صدر پاکستان نے مشاورت کے لیے خط لکھا باقاعدہ. الیکشن کمیشن مشاورت کے آنے کی بجائے وہ امریکی سفیر سے مل رہا تھا. لیکن الیکشن کمیشن جاتا تو صحیح, یہ کون ہے یہ بیٹھ کر اس طرح کی حرکتیں کرے. اور پاکستان میں جو بحران کا ذمہ دار ہے وہ الیکشن کمیشن ہے. اب وزارت قانون کو لکھا. وزارت قانون جو نگران حکومت کی ہے نا, اب نگران حکومت کا تو کام الیکشن کرانا ہے. وہ 58(1), 48(1) اور 48(2) کے اندر کنفیوز کرنے کی باتیں کرتے رہے. بھائی 58 میں 1 اور 2 کی باتوں کو کرتے رہے. بات بڑی واضح ہے کہ یہ آئینی اختیار ہے اور صدر پاکستان نے تاریخ دینی ہے, وہ نہیں دی انہوں نے. اب الٹیمیٹلی صدر کو اب کس بنیاد پر روک رہے ہیں؟ جمہوریت نہیں چلی جائے گی, ڈی ریل ہو جائے گی, پتہ نہیں کیا کیا باتیں ہیں. 9 مئی جیسے کون سا 9 مئی جیسا ثانیہ ہو جائے گا؟ بھاگ کیوں رہے ہیں؟ اب ہر ایک کو پتا ہے کہ قمر زمان قاہرہ کہاں بیٹھتا ہے. یا تو کوئی ڈاؤٹ ہو کسی کو, قمر زمان قاہرہ بھی وہ جو ہے نا
हल्का बंदियों वाले मामले में बैठे हुए थे। अब हर एक को पता है वो कहाँ उठना बैठ रहा है उनका, तो इसमें परेशानी की ऐसी बात तो नहीं होनी चाहिए। आप आइन और कानून की पासदारी करें। और सदर पाकिस्तान जो अगर डेट वैसे कल आ जानी चाहिए थी, कल डेट नहीं किया है। मैं आज उम्मीद करता हूँ कि सदर पाक, और मैंने उस्मा बुखारी के साथ एक प्रोग्राम में बैठ के ये कहा था सदर डेट दें। अगर ये समझते हैं डेट गलत है, जाएं जाकर चैलेंज कर दीजिएगा। जब आप चैलेंज करेंगे कोर्ट के अंदर तो कोर्ट इसकी तशरीह कर देगी। अभी सुप्रीम कोर्ट बार ने एक पिटीशन दायर की हुई है, और ये जो कि हफ्ता अपना जस्टिस उमर अता बंदियाल के आखिरी दिन है, वो इस मामले में शायद कोई, मेरा जहाँ तक ख्याल है, पिटीशन फिक्स नहीं करेंगे। मेरे पास इतला भी है कि वो ना तो मिलिट्री कोर्ट वाला मामला, ना ये वाला मामला फिक्स करेंगे। अल्टीमेटली ये जस्टिस काजी फाइसा के दौर में जाएंगे। और 90 दिन का टाइम पीरियड वायलेट हो रहा है। वो कैसे वायलेट हो रहा है? 30 दिन से ज्यादा दिन तो गुजर गए। आज अगर 11 तारीख हो गई है, 9 को असेंबली तहलील की थी, 53 दिन गुजर गए हैं। और आगे अब कितने दिन रह गए? 90 दिन का हिसाब लगा लें, सॉरी 33 दिन गुजर गए हैं। तो अगर हिसाब लगाए 90 में से, तो 57 दिन रह गए हैं। 52 दिन का इलेक्शन शेड्यूल है, नॉमिनेशन पेपर से लेकर बाकी सारे प्रोसेस इलेक्शन डेट तक। और अगर अब आपको 6-7 दिन रह गए, 5 दिन रह गए, अपना सदर पाकिस्तान ने डेट देनी है, और डेट देकर आगे इलेक्शन शेड्यूल देना है। हल्का बंदियों की जरूरत नहीं है। और मैंने आईनी तौर पर कहा था कि आर्टिकल 51 में अगर सीटें कम या ज्यादा करनी है, उसके लिए तरमीम चाहिए 2/3। पार्लियामेंट तो इस वक्त है नहीं भाई। इस वक्त तो वो देखिए, वोटर जितने भी 18 साल से ऊपर है वो रजिस्टर है, और वो वोट डालेंगे। उनको वोट डालने से रोका नहीं जा सकता है। तो इलेक्शन फ्री एंड फेयर होंगे। तो ये बुनियाद कि बैठकर ये कहना कि जनाब आप पहले हल्का बंदी करें, इसकी वैल्यू कोई नहीं है। इलेक्शन कमीशन इलेक्शन करवा नहीं सकता, बाकी सारे से जितने भी काम करवाएं। इस वक्त मुल्क में जो आईनी बहरान का जिम्मेदार है वो इलेक्शन कमीशन बार बार कहता रहूं। इजाजत चाहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज, पाकिस्तान जिंदाबाद।